للہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی اما بعد۔ صدر جلسہ بیرسٹر صاحب، معزز علماء کرام، قابل احترام قائدین، دانشوران قوم، معزز سامعین، اگست کا مہینہ ہے۔ آج سے 75 سال پہلے 15 اگست کو ایک طویل جد و جہد کے بعد آزادی کی نعمت ملی۔ اسی کی یاد ہر سال 15 اگست کے موقع پر منائی جاتی ہے، اور اس سال چونکہ آزادی کو ملے ہوئے 75 سال مکمل ہو رہے ہیں، اس لیے اس سلسلے میں تھوڑا سا اور اہتمام آپ سمجھ رہے ہیں کہ کیا جا رہا ہے۔ دوستو، یہ آزادی کی تحریک اور یہ جد و جہد آزادی کے سلسلے میں بہت سی باتیں مخفی ہیں اور بہت سی باتیں کم علمی پر مبنی ہیں۔ ابھی جیسا کہ آپ نے سنا کہ ہندوستان کی آزادی کا آغاز سن 1857 سے ہے۔ ایک سازش کے تحت مسلمان سورماؤں کی قربانیوں کو بھلانے کے لیے، انہیں چھپانے کے لیے یہ بات مشہور کی گئی کہ ملک کی آزادی کی جد و جہد سن 1857 میں شروع ہوئی ہے۔ یہ بات کم علمی پر مبنی ہے۔ دوسرے تو چھوڑیے، ہمارے مسلمان وہ بھی اس سے واقف نہیں ہے کہ ملک کی آزادی کی تحریک کب شروع ہوئی، کن لوگوں نے شروع کیا، کن حالات میں شروع ہوئی۔ ملک کی آزادی کی تحریک کا آغاز ہوتا ہے سلطان ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی شہادت سے۔ انگریز اس ملک میں آئے، تجارت کے بہانے آئے، اور جب اس ملک پہ انہوں نے قبضہ کرنا چاہا تو ان کے ارادوں کے سامنے جو دیوار بن کر کھڑے ہوئے، ان میں دو نام بہت مشہور ہیں، ایک نواب سراج الدولہ کا اور ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کا۔ ان کی موجودگی میں انگریزوں کی یہ ہمت نہیں ہوئی کہ وہ اس کا تصور کریں کہ ہندوستان پہ ان کا قبضہ ہے۔ ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی شہادت کے بعد ان کی لاش پر کھڑے ہو کر انگریز نے کہا تھا کہ آج ہندوستان ہمارا ہے، اب ہمیں ہندوستان میں کوئی طاقت چیلنج نہیں کر سکتی۔ اور ایسے ہی ہوا۔ ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کی شہادت کے بعد ملک کے اندر جو رجواڑے تھے، جو نواب تھے، ان سے انہوں نے جبر کر کے انہیں اپنا مطیع اور فرما بردار بنا لیا، اور جنہوں نے ان کی اطاعت نہیں کی، ان کی غلامی پسند نہیں کی، ان کے ساتھ جو انگریزوں نے سلوک کیا ہے وہ ایک لمبی تاریخ ہے جس کی تفصیل آج مختصر وقت میں نہیں رکھی جا سکتی۔ انہوں نے اس سے فراغت حاصل کر کے سن 1803 میں، سن 1799 میں ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی شہادت ہے، اور 1803 میں انگریز نے دلی میں یہ اعلان کیا کہ خلق خدا کی،
मुल्क बादशाह सलामत का और हुक्म ईस्ट इंडिया कंपनी का, हुकूमत ईस्ट इंडिया कंपनी। यह ऐलान हिंदुस्तान में हुआ, उस वक्त हिंदुस्तान में शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, जो उस वक्त हिंदुस्तान के सबसे बड़े आलिम, बड़े बुजुर्ग अल्लाह वाले शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े साहिबजादे, उन्होंने उसी दिल्ली से ऐलान किया कि आज हमारा मुल्क गुलाम हो गया। मुल्क की आजादी के लिए जिहाद मुसलमानों पर फर्ज है। मुसलमानों को इस मुल्क की आजादी के लिए अब जिहाद करना चाहिए, यह एक उन पर फरीजा है, मजहबी फरीजा है। यह ऐलान उस वक्त हिंदुस्तान की मजहबी दीनी सबसे बड़ी क़यादत की तरफ से था। और उस दौर में जो माहौल आज का है, आज से 150-200 साल पहले नहीं था। उस वक्त मुसलमानों में सालहियत थी, उलमा का और दीनी कायदीन का एहतराम था। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के इस ऐलान पर, इस फतवे पर, इस आवाज पर मुल्क से हजारों लोग जिहाद आजादी के लिए तैयार हुए। हिंदुस्तान में कोई माई का लाल नहीं था जो उस वक्त अंग्रेजों का जबकि दबदबा था, उनके खिलाफ जबान खोलता, चेजाए कि उनके खिलाफ जिहाद आजादी का फतवा शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने दिया और उसकी उन्हें कीमत चुकानी पड़ी। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह को इसी फतवे की पादाश में जहर दिया गया, जिससे उनकी आंखों की रोशनी खत्म हो गई, उनकी जायदाद कुर्क कर ली गई, उन्हें दिल्ली से शहद बदर कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के पाए इस्तिकलाल में फर्क नहीं आया और अपने मौक़िफ़ से 1 इंच नहीं हटे और इस मुल्क में जिहाद आजादी की तहरीक को बराबर जिंदा रखा, अपने रुफ़ाक़ा मुतअल्लिक़ीन को तैयार करते रहे। सन 1824 में शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल होता है, तो इंतकाल से पहले सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और अपने खानवादे के फर्द इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, इन दोनों को तैयार करते हैं इस तहरीक की क़यादत के लिए, इस तहरीक को आगे बढ़ाने के लिए, इस तहरीक को परवान चढ़ाने के लिए। उनके इंतकाल के बाद ये दोनों, सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, मुल्क का दौरा करते हैं, मुसलमानों से बैत जिहाद लेते हैं और दौरा करते हुए क्या सूरत हाल थी, एक झलक मैं आपको बता दूं कि जब ये हजरात गाजीपुर पहुंचे, वहां नवाब थे गाजीपुर के, उनकी खिदमत में जब पहुंचे तो वहां मुसलमानों से बैत ली, जो भी उनका निजाम था वो निजाम चलाया। उसके बाद नवाब साहब गाजीपुर के इन हजरात की खिदमत में हाजिर हुए और 1 लाख रुपया इस तहरीक के लिए और इस मिशन के लिए उन्होंने इन हजरात की खिदमत में पेश किया। 1 लाख रुपए की अहमियत का अंदाजा आपको इससे होगा कि उस जमाने में 1.5 से 2 रुपए में बकरी मिलती थी, 6 से 7 रुपए में गाय और भैंस मिलती थी। आज के 1 लाख करोड़ रुपए होंगे और न सिर्फ पैसा दिया बल्कि अपने जवान बेटे को हजरत मौलाना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पेश किया कि इसे ले जाइए और इसे जिहाद में इस्तेमाल कीजिए। इसी तहरीक का नतीजा है कि सन 1831 में बालाकोट में बराह रास्त अंग्रेजों से जंग हुई
اور اس جنگ میں یہ دونوں شہید ہوئے. آج بھی بالاکوٹ میں سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی قبریں موجود ہیں اور ہزاروں علماء اور مسلمان اس جنگ میں شہید ہوئے. اللہ رب العزت کی مصلحت تھی. یہ علماء ناکام ہوئے لیکن یہ تحریک ختم نہیں ہوئی. جو لوگ بچے تھے انہوں نے آپس آ کر انفرادی محنت شروع کی اور اس تحریک میں خالص مسلمان تھے، علماء تھے اور مسلمان تھے. بالاکوٹ کے میدان سے واپس آنے کے بعد بچے کچے مجاہدین نے پھر محنت شروع کی. انفرادی لوگوں سے معاہدے کیے، لوگوں کو تیار کیا اور پھر 26 سال کے بعد 1857 میں وہ جہاد آزادی، دوسرا جہاد آزادی ہوا ہے جس میں برادران وطن بھی شریک تھے لیکن ان کی شرکت بہت کم تھی، تعداد بہت کم تھی، مسلمان اکثریت میں تھے. اور یہ جہاد آزادی، یہ جنگ آزادی جو لڑی گئی ہے، گو اس میں بھی مسلمانوں کو، علماء کو شکست ہوئی، لیکن اس جنگ کی سختی کا اور اہمیت کا اندازہ لگائیے کہ اس جنگ کے بعد انگریزوں کو علماء سے اور داڑھی والوں سے نفرت ہوئی اور انہوں نے علماء کو سولی پر چڑھایا جائے. اور علامت یہ تھی کہ جس کا کرتا لمبا ہے، جس کے چہرے پہ داڑھی ہے، جس کے سر پہ ٹوپی ہے، اسے سولی دی جائے. میرٹھ کے 150 علماء کی، 150 شہداء کی جو تاریخ ملتی ہے جنہیں سولی دی گئی ہے، ان میں 100 سے زائد تعداد علماء کرام کی ہے. صرف دلی میں 35 سے 36 ہزار علماء کو سولی پر لٹکایا ہے انگریزوں نے اسی جنگ کی پاداش میں. تاریخ محفوظ ہے، کتابوں میں لکھا ہے. دلی جو مغلیہ سلطنت سے اسلامی علوم و فنون کا مرکز تھی، دینی مرکز تھا، وہاں صورتحال یہ تھی کہ دلی کے باہر سے کوئی اگر وراثت کا مسئلہ پوچھنے آتا تو دلی میں میلوں چلتا، کوئی وراثت کا مسئلہ بتانے والا مولوی نہیں ملتا. کئی کلومیٹر تک لوگ اپنے کندھے پر اپنی لاش اٹھا کر لے کر جاتے تھے، جنازہ پڑھانے والے نہیں ملتے تھے. یہ قربانیاں ملک کے اندر مسلمانوں نے دی اور علماء نے دی. اس میں سب سے بڑا طبقہ اس وقت علماء کرام کا تھا، اس لیے کہ ایک مذہبی قیادت سے یہ تحریک شروع ہوئی تھی اور یہ ایک مذہبی فریضے کی شکل میں مسلمانوں کی ذمہ داری تھی. میرے بھائی، اسی تحریک آزادی کے لیے ان علماء نے کیا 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 ہے آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. سن 1857 کے بعد اس طرح پھانسیوں کا بازار گرم ہوا. لکھا ہے کتابوں میں کہ دلی کی فتح پوری مسجد، لال قلعے کے سامنے جو سڑک ہے وہ سڑک کے آگے جائیں گے آپ تقریباً آدھا پون کلومیٹر تو وہاں مسجد فتح پوری ہے. مسجد فتح پوری سے پنجاب تک سڑک پر دونوں طرف درخت تھے، اس پر کوئی درخت ایسا نہیں تھا جس پر کسی مسلمان عالم کی لاش لٹکی ہوئی نہیں تھی. میرے بھائی، تفصیل کا موقع نہیں ہے، پتہ نہیں کب چٹھی آ جائے کہ مختصر کیجئے. یہ دوسری جنگ آزادی 1857، جہاں سے ابھی ہمارے ایک پانڈو رنگا صاحب نے بھی کہا کہ 1857 سے نہیں، تو جہاد آزادی کی تاریخ 1803 سے شروع ہوتی ہے اور 1831 میں بالاکوٹ کا میدان جو ہے جنگ کا مرکز بنتا ہے اور پھر 1857 میں یہ دوسری جنگ ہوتی ہے جسے ہم جہاد آزادی کہتے ہیں اور دوسرے غدر کہتے ہیں. پہلی جہاد آزادی اور دوسری جہاد آزادی کے بعد بہت سی بیوائیں یتیم ہو گئیں.
हजारों की तादाद में उन शोहदा के लड़के सड़कों पर आ गए, उनके सर पे कोई हाथ रखने वाला नहीं, उनकी परवरिश और तरबियत करने वाला कोई नहीं। इज्जतदार घरानों की औरतें भीख मांगने पर मजबूर हो गईं। ऐसे वक्त में अंग्रेज मिशनरी, क्रिश्चियंस स्कूल और क्रिश्चियनिटी के लोग मैदान में आए, उनका दीन और मजहब उनका खरीदने के लिए, और उन्होंने उनके माओं से कहा कि ये बच्चे हमें दे दो, हम इन्हें खिलाएंगे, हम इन्हें पढ़ाएंगे, हम इन्हें पहनने के लिए लिबास देंगे, इनकी जरूरियात पूरी करेंगे और एक बेहतरीन शहरी बनाकर तुम्हें वापस करेंगे। उलमा इकराम ने महसूस किया कि जिनके बाप दादा अंग्रेजों के खिलाफ जंग करते हुए जामे शहादत नोश कर लिया, आज उनकी औलादें, ये अंग्रेज उन्हें अपना गुलाम बनाना चाहते हैं और उनके अंदर से जज्बे हुर्रियत निकालना चाहते हैं। उलमा इकराम बैठे और उन्होंने मशवरा किया, और मशवरा करके उन्होंने एक इदारे के क़याम का फैसला किया, और जिस तरह ऐलान अंग्रेजों ने किया था उसी तरह ऐलान उन उलमा ने किया। उन शुहदा के घर वालों से कहा कि तुम अपने बच्चे हमारे हवाले करो, इनको खिलाएंगे, इनके पहनाने का नज्म करेंगे, इनके रहने का नज्म करेंगे, इन्हें पढ़ाएंगे, इन्हें किताब देंगे और इन्हें एक बेहतरीन इस्लामी मुजाहिद और बेहतरीन शहरी बना के वापस करेंगे। आप सोच सकते हैं कि अंग्रेज जिसकी सल्तनत में सूरज नहीं गुरूब होता था, जिसकी हुकूमत थी, और आज भी क्रिश्चियनिटी का और उनकी यूनियंस का आप निजाम जानते हैं, दौलत की कमी नहीं है, उस जमाने में भी कमी नहीं थी, वो ये कर सकते थे। लेकिन ये बोरिया नशीन उलमा दुआबे के, इनका तो हाल ये था कि सुबह को खा लिया तो शाम का है या नहीं है, शाम को खाया तो सुबह का है या नहीं है, कोई पता नहीं, कोई गारंटी। उन्होंने इतना बड़ा ऐलान किया, लोग परेशान थे, लेकिन उन्होंने इसी मकसद के लिए दारुल उलूम देवबंद को कायम किया और कौम को पैगाम दिया कि यह मदरसा अगर जिंदा रहा तो तुम जिंदा रहोगे, यह मदरसा जिंदा रहा तो तुम्हारा दीन जिंदा रहेगा, यह मदरसा जिंदा रहा तो इस मुल्क में तुम्हारी आने वाले नस्लें मुसलमान रहेंगी, और खुदा ना खास्ता यह मदरसा मिट गया तो फिर तुम्हारा मुस्तकबिल नादीक। कौम ने उनके पैगाम को हाथों हाथ लिया और उस मदरसे की जितनी जरूरत थी कौम ने पूरा किया और आज तक पूरी कर रही है। हजरत नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने मुजाहिदीन के तैयार करने की फैक्ट्री बनाया था और ये फरमाया था कि मसलहतन हमने इस पे इल्म का पर्दा डाल दिया है। तारीख में मौजूद है कि शेखुल हिंद अलैहिर्रहमा की जिहाद आजादी के सिलसिले में उनकी तगोदो और उनकी कुर्बानियां और उनकी जद्दोजहद अंग्रेज तक पहुंचती थी। अंग्रेज ने दारुल उलूम की इंतजामिया से ये कहा कि महमूदुल हसन की ये कोशिशें अंग्रेजों के खिलाफ, ये जद्दोजहद, ये हम इसे अच्छा नहीं समझते। दारुल उलूम के जिम्मेदारों को दफे अल्फाज में धमकी दी गई। उस वक्त के मोहतमिम ने मौलाना मनाजिर हसन गीलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो उस्मानिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहे और जिंदगी का बड़ा हिस्सा यहाँ गुजारा, उन्होंने लिखा है कि दारुल उलूम के मोहतमिम ने मौलाना मनाजिर हसन गीलानी रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि शेखुल हिंद से कहो कि आपकी इस तहरीक से दारुल उलूम को नुकसान पहुंचने का खतरा है, आप इस तहरीक को छोड़ दें। हजरत मनाजिर हसन गीलानी रहमतुल्लाह लिखते हैं कि हजरत लेटे हुए थे शेखुल हिंद, उनके उस्ताद, जब मोहतमिम में दारुल उलूम का ये पैगाम पहुंचा तो उठ के बैठ गए और ये फरमाया कि मैं जानता हूं उस्ताद मोहतरम ने इस इदारे की बुनियाद किस लिए रखी थी। इसका मकसद था मुजाहिदीन को तैयार करना ताकि मुल्क से इस हुकूमत को भगाया जा सके, इस मुल्क को आजाद कराया जा सके, और इस पर इल्म का पर्दा डाल दिया था।
میرے بھائی یہی شیخ الہند علیہ الرحمہ آتا ہے ان کی سیرت میں کہ پستقد آدمی تھے، دبلے پتلے آدمی تھے، لیکن اللہ نے کیا دماغ دیا تھا اور کیا صلاحیتیں دی تھیں۔ انہوں نے اس ملک میں جس طرح جہاد آزادی کی قیادت کی ہے آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ ریشمی رومال کی تحریک شیخ الہند نے اس ملک کی آزادی کے لیے چلائی۔ اسے ریشمی رومال کی تحریک اس لیے کہتے ہیں کہ پیغامات جو بھیجے جاتے تھے اس ملک سے اس ملک میں اپنے رفقا کے پاس، اپنے ساتھیوں کے پاس، اور ضرورت کے مطابق، تو وہ اس زمانے میں رومال آتے تھے ریشم کے، اس پر لکھ دیا جاتا تھا اور جانے والا اس رومال کو اوڑھ کر چلے جاتا تھا، پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ یہ کوئی پیغام لے کر آ رہا ہے، میسج لے کر کے آ رہا ہے۔ مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کو شیخ الہند نے افغانستان بھیجا اور خلافت اسلامیہ سے مدد لینے کے لیے اور اپنا پلان ان تک پہنچانے کے لیے اور اپنے پلان کے سلسلے میں مدد لینے کے لیے شیخ الہند جو ہے مکہ مکرمہ گئے حج کے ارادے سے۔ وہاں خلافت اسلامیہ کے ذمہ داروں سے بات ہو گئی، ملاقات کی تاریخ طے ہو گئی، لیکن شریف مکہ کی غداری کی وجہ سے خطوط پکڑے گئے اور شیخ الہند علیہ الرحمہ کو وہیں گرفتار کر کے مالٹا کی جیل میں بھیج دیا۔ اس زمانے میں پوری دنیا کے اندر انگریزوں کے جو مخالفین تھے، قائدین تھے جو ان سے مقابلہ کر رہے تھے، انگریز ان کو پکڑ کر مالٹا کی جیل میں بھیج دیتا تھا۔ کچھ کم 4 سال حضرت شیخ الہند علیہ الرحمہ نے مالٹا کی جیل میں کاٹے، لیکن غافل نہیں رہے اس تحریک سے، اپنے ساتھیوں اور اپنے شاگردوں تک برابر پیغام دیتے رہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں۔ جب محسوس ہوا کہ شیخ الہند کی رہائی قریب ہے اور اب ایک پلیٹ فارم چاہیے، حالات بدل گئے ہیں زمانے کے، ایک پلیٹ فارم چاہیے، تو اس کے لیے ان کے آنے سے پہلے جمعیت علماء ہند کا قیام 1919 میں عمل میں آیا۔ اور آپ دیکھیں گے مقصد اور مقصود شیخ الہند ہیں۔ دنیا میں تحریکیں اور جماعتیں بنتی ہیں، تو جب جماعت بنتی ہے تو اس کے لیے مستقل صدر منتخب کیا جاتا ہے، لیکن جمعیت علماء کے قیام کے موقع پر مستقل صدر منتخب نہیں کیا گیا، مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو عارضی صدر بنایا گیا، اس لیے کہ لوگ علماء جانتے تھے کہ یہ دسترخوان جس کے لیے سجایا گیا ہے، یہ محفل جس کی لیے سجائی گئی ہے، وہ شہسوار شیخ الہند۔ شیخ الہند کی رہائی 1920 میں ہوتی ہے، تشریف لاتے ہیں، اور کیسا ان کا مزاج اور کیسا ان کے اندر جذبہ حریت۔ شیخ الہند تشریف لائے، اس زمانے میں جہاز گودی تک نہیں لگتے تھے، دور کھڑے ہو جاتے تھے، وہاں سے چھوٹی چھوٹی کشتیوں پر مسافرین کو لایا جاتا تھا۔ شیخ الہند ابھی جہاز میں ہیں، سر رحیم بخش مدار المہام ریاست بھاولپور کے، انہیں انگریز پہنچاتے ہیں شیخ الہند کی خدمت میں، اور وہ جہاز میں جا کے عرض کرتے ہیں کہ حضرت آپ نے پوری زندگی انگریزوں کی دشمنی میں نکال دی، انگریز تو گیا نہیں، انگریز موجود ہے، مگر ہمارا نقصان یہ ہوا کہ ہماری مسند حدیث ویران ہو گئی، ہماری خانقاہ جہاں سے لوگ آپ سے اللہ اللہ کرنا سیکھتے تھے وہ خانقاہ آج ویران ہو گئی، اب جو زندگی کا باقی حصہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ پھر آپ اپنے مسند درس کو آباد کریں اور اپنی خانقاہ کو آباد کریں۔ حضرت شیخ الہند بوڑھے، مالٹا کی زندگی، وہاں کی سردی اس سے کمزور نحیف ہو گئے، لیکن ان کے اس کہنے پر ان کے اندر جذبہ آیا، جوش آیا، اور اٹھ کر بیٹھ گئے اور یہ فرمایا کہ سر رحیم بخش، میں تو یہ ارادہ کر کے آیا ہوں کہ ہندوستان کے کونے کونے تک جا کر مسلمانوں سے کہوں کہ مسلمانوں تمہارے لیے انگریزوں کی غلامی حرام ہے، تم اپنی گردن سے یہ بوجھ اتار پھینکو، اور یہ بھی میں سوچا ہوں کہ اگر میں اپنے بڑھاپے کی وجہ سے نہ چل سکا تو اپنے شاگردوں سے کہوں گا کہ مجھے چارپائی پر لٹا کر مجھے جنازے کی طرح اٹھا کر مسلمانوں کی بستیوں تک لے چلو، تاکہ میں ان سے جا کر کہوں کہ مسلمانوں تمہارے لیے انگریزوں کی غلامی حرام۔ یہ ہے قربانیاں۔
सूबे जात मुत्तहदा का गवर्नर अंग्रेजों का मिस्टर मिस्टन, वो अपनी किताब में लिखता है कि शेखुल हिंद के अंदर अंग्रेजों की दुश्मनी इतनी थी कि अगर उनको जलाकर राख कर दिया जाए तो उनकी राख से भी अंग्रेजों की दुश्मनी और अदावत की बू आए। मेरे भाई, उसी इदारा जिस इदारे के अंदर मुजाहिदीन तैयार करने की नीयत से कायम किया गया था, उसका पहला फर्जंद, उसका पहला तालिब इल्म शेखुल हिंद, उसने क़यादत की और रेशमी रुमाल की तहरीक चलाई और अंग्रेजों की सीआईडी आज तक ये पता नहीं कर सकी कि इस तहरीक के रूह रवां और इसका चलाने वाले और इसके पीछे दिमाग शेखुल हिंद वो उबैदुल्ला सिंधी और दूसरों का नाम लेते रहे और पूरी तहरीक का रिकॉर्ड ब्रिटिश लाइब्रेरी में मौजूद है। फिर वहीं उन्होंने अपने शागिर्दों के अंदर वो जज्बा कूट कूट के भरा और उसके नतीजे में ये मुल्क आजाद हुआ। बदकिस्मती से आजादी के साथ ये मुल्क तकसीम हो गया और उस तकसीम की वजह से कुछ लोगों ने दर पर्दा इन सूरमाओं और इन मुजाहिदीन की तारीख पर पर्दा डाला, लेकिन जितना कसूर उनका है उससे ज्यादा कसूर हमारा है कि हमने ही अपने इन हीरोओं को और इन सूरमाओं को भुला दिया। शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह से लेकर 1857 की तारीख खालिस मुसलमानों पर मुश्तमिल है, जो मुल्क की आजादी के लिए जिन्होंने हर किस्म की कुर्बानियां दी है। वक्त ज्यादा हो रहा है, मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि जो डाटा महफूज है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास कि जिन्होंने मुल्क की आजादी के लिए जामे शहादत नोश किया है, उनकी कुल तादाद 95,300 है, उसमें 63,400 मुसलमान हैं और दूसरे हिंदू अपर कास्ट और जो है शेड्यूल कास्ट वगैरह के 14-15 हजार हैं और ऊंची जात के बरहमन कुल 598 हैं। सिखों की तादाद उनकी आबादी के एतबार से ज्यादा है, 8,000 उसमें सिख है। और आज बदकिस्मती से मुल्क पे जो लोग हुकूमत कर रहे हैं, इनकी तारीख तो यह है कि इनका कोई फर्द इस मुल्क की आजादी की तहरीक में कभी शरीक नहीं हुआ, बल्कि ये अंग्रेजों के पिट्ठू थे, अंग्रेजों के एजेंट थे और मुजाहिदीन आजादी की ये जासूसी किया करते थे। आज ये 75वां जश्न बना रहे हैं और झंडे के सिलसिले में कि हर घर पे लहराया जाए, हमेशा मुसलमान जमातें और तंजीमें इसे लहराते रहे, लेकिन खुद इनका किरदार यह है कि इन्होंने 52 साल तक अपने हेडक्वार्टर पे ये झंडा नहीं लहराया। एक दफा कुछ लोग झंडा लेकर इनके दफ्तर में घुस गए तो इन्होंने उनके खिलाफ नागपुर हाई कोर्ट में केस जो है चलाया, उन्हें मुजरिम करार दिया। आज वही लोग झंडे के सिलसिले में इस किस्म के जज्बात का इजहार कर रहे हैं। ये कुर्बानी सबसे ज्यादा मुसलमानों ने। याद रखिए, जिस कौम को उसके माजी का पता ना हो वो मुस्तकबिल में सही फैसला नहीं कर सकता मुस्तकबिल के बारे में, और उसके अंदर वो एतमाद नहीं हो सकता जिसे माजी की तारीख मालूम हो, उसके अंदर जो एतमाद होगा और वो मुस्तकबिल के लिए सही रास्ता चुन सकेगा। मैं मुबारकबाद देता हूं बैरिस्टर साहब को और इनकी जमात को और उनके रुफाका को कि उन्होंने इस सिलसिले को शुरू किया है, और मुझे उम्मीद है कि ये इसी साल नहीं बल्कि हर साल मुल्क के हर इलाके में, मुल्क के हर कोने में जिहाद आजादी के सिलसिले में बिरादरान वतन की और मुसलमानों की तारीख दोहराई जाए, ताकि मुसलमानों को पता चले और गैरों को भी पता चले। और ये जो पर्दे डाले गए हैं, ये पर्दे उठे और हकीकत लोगों के सामने आए। गाहे गाहे बाज खां किस्से पारीना रा, ताजा खाही दाश्तन गर्दाग हाय सीना रा। अल्लाह ताला हम मुसलमानों को इसकी तौफीक दे कि हम अपने इन अकाबिर की, इन उलमा की और मुजाहिदीन की तारीख को पढ़ें और
دوسروں تک اس پیغام کو پہنچائیں، یہ وقت کا تقاضا ہے۔ اللہ پاک ہمیں ان وقت کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔